पागल हो गए उनको भी पागल कर, खुद भी पागल हो गए उनको भी पागल कर दिया। मैं याद कर करके नए शेर सुना रहा हूँ, बीच में कोई शेर आ जाए तो आप उसी शराफत का सबूत देंगे कि जिस शराफत का सबूत आपने शमशी साहब के कलाम के जमाने में दिया था। मुलाहिजा फरमाएं। आज क्या है कि ये नया एक चांद सूरज के बराबर कौन है, ये नया एक चांद सूरज के बराबर कौन है, रोशनी कम हो तो ये देखें कि छत पर कौन है, रोशनी कम हो तो ये देखें कि छत पर कौन है। अब क्या है कि कभी दिमाग, आप सुने साहब, आप मैं जब हाजिर हुआ था तो आपने कहा था कि आप जाइए आलम साहब को बुलाइए। अब क्या है कि कभी दिमाग, कभी दिल, कभी नजर में रहो, कभी दिमाग, कभी दिल, कभी नजर में रहो, ये सब तुम्हारे ही घर है, किसी भी घर में रहो, ये सब तुम्हारे ही घर है, किसी भी घर में रहो। है अब ये हाल के दर दर भटकते फिरते हैं, है अब ये हाल के दर दर भटकते फिरते हैं, गमों से मैंने कहा था कि मेरे घर में रहो। आज क्या है कि एक एक लफ्ज का मफहूम बदल रखा है, एक एक हर्फ का मफहूम बदल रखा है। आज से हमने तेरा नाम गजल रखा है, आज से हमने तेरा नाम गजल रखा है, और मैंने शाहों की मोहब्बत का भरम तोड़ दिया, मैंने शाहों की मोहब्बत का भरम तोड़ दिया। मेरे कमरे में भी एक ताजमहल रखा है, मैंने शाहों की मोहब्बत का भरम तोड़ दिया, मेरे कमरे में भी एक ताजमहल रखा है, मैंने शाहों की मोहब्बत का भरम तोड़ दिया, मैंने शाहों की मोहब्बत का भरम तोड़ दिया, मेरे कमरे में भी एक ताजमहल रखा है। आज क्या है कि चांद एक टूटा हुआ टुकड़ा मेरे जाम का है। आपको पूरा अख्तियार है कि अगर पुराना हो तो याद दिलाइए, सामान की कमी नहीं है, खुदा की कसम। गजल दूसरी बदल देता हूँ, मुलाहिजा फरमाए। अब तो यही सुनाऊंगा साहब। आज क्या है कि चांद एक टूटा हुआ टुकड़ा मेरे जाम का है, ये मेरा कौल नहीं हजरत खय्याम का है, ये मेरा कौल नहीं हजरत खय्याम का है। और मियां सुने, जिन्होंने कहा था पुराना है, कि हमसे पूछो कि गजल मांगती है कितना लहू, हमसे पूछो कि गजल मांगती है कितना लहू, सब समझते हैं ये धंधा बड़े आराम का है। हमसे पूछो कि गजल मांगती है कितना लहू, सब समझते हैं ये धंधा बड़े आराम का है। और अब तेरी बारी है, आईने बचा लो अपने, मेरे हाथों में जो पत्थर है तेरे नाम का है। अब तेरी बारी है, आईने बचा लो अपने, मेरे हाथों में जो पत्थर है तेरे नाम का है। और प्यास अगर मेरी बुझा दे तो मैं जानूं, प्यास अगर मेरी बुझा दे तो मैं जानूं, वरना तू समंदर है तो होगा मेरे किस काम का है। प्यास अगर मेरी बुझा दे तो मैं जानूं, वरना तू समंदर है तो होगा। प्यास अगर मेरी, बहुत शुक्रिया, प्यास अगर मेरी बुझा दे तो मैं जानूं, वरना तू समंदर है तो होगा। मुलाहिजा फरमा एक गजल के चंद अशार। आज क्या है कि सुलह करते हैं, नई गजल, सुलह करते हैं। यार आप तो ऐसी फरमाइश कर रहे हो जैसे किसी अखाड़े से ताल्लुक है, कि आदाबे सफर जानते हैं, सुलह करते हैं कि आदाबे सफर जानते हैं, वरना हम जंग के मैदान को घर जानते हैं, वरना हम जंग के मैदान को घर जानते हैं। और फूल की शाख पे लिख भेजो कि ऐ दुश्मने अमन, फूल
پھول کی شاخ پہ لکھ بھیجو کہ اے دشمن ہم بھی تلوار چلانے کا ہنر جانتے ہیں، ہم بھی تلوار چلانے کا ہنر جانتے، پھول کی شاخ پہ لکھ بھیجو کہ اے دشمن ہم بھی تلوار چلانے کا ہنر جانتے ہیں، اور میرے اللہ میری توبہ کو قائم رکھنا، میرے اللہ میری توبہ کو قائم رکھنا۔ کچھ شرابی ہیں جو اب بھی میرا گھر جانتے ہیں۔ اور شعر سنیں، میرے اللہ میری توبہ کو قائم رکھنا۔ یار یہ غزل سن لیں بھائی، اے بھائی آج کیا ہے سنیں کہ ہوں لاکھ ظلم۔ اس سے پہلے دو شعر سنا دوں اور پھر یہ غزل پوری مکمل آپ کی خدمت میں نظر کروں گا۔ آج کیا ہے بالکل نیا ہے، خدا کی قسم۔ آج کیا ہے کہ یہ سنیے مطلب کہ فیصلے لمحات کے نسلوں پہ بھاری ہو گئے، فیصلے لمحات کے نسلوں پہ بھاری ہو گئے۔ باپ حاتم تھا مگر بیٹے بھکاری ہو گئے، باپ حاتم تھا مگر بیٹے بھکاری ہو گئے۔ اور دیویاں، بہت خاموشی سنیے گا، دیویاں پہنچی تھیں اپنے بال بکھرائے ہوئے، دیویاں پہنچی تھیں اپنے بال بکھرائے ہوئے، دیوتا مندر سے نکلے اور پجاری ہو گئے۔ دیویاں پہنچی تھی اپنے بال بکھرائے ہوئے، دیویاں پہنچی تھی اپنے بال بکھرائے ہوئے، دیوتا مندر سے نکلے اور پجاری ہو گئے۔ کہ ہوں لاکھ ظلم مگر بد دعا نہیں دیں گے، ہو لاکھ ظلم مگر بد دعا نہیں دیں گے۔ زمین ماں ہے، زمین کو دغا نہیں دیں گے، زمین کو دغا، زمین ماں ہے، زمین کو دغا نہیں دیں گے۔ ہمیں تو صرف جگانا ہے سونے والوں کو، ہمیں تو صرف جگانا ہے سونے والوں کو۔ جو در کھلا ہے وہاں ہم صدا نہیں دیں گے، جو در کھلا ہے وہاں ہم صدا نہیں دیں گے۔ اب سب جتنے حضرات نے شریک ہوں کہ جو در کھلا ہے، یہ بھی برانی ہے کیا؟ جو در کھلا ہے وہاں ہم صدا نہیں دیں گے۔ اور روایتوں کی صفیں توڑ کر بڑھو، روایتوں کی صفیں توڑ کر بڑھو، ورنہ جو تم سے آگے ہیں وہ راستہ نہیں دیں گے، جو تم سے آگے ہیں وہ راستہ نہیں دیں گے، جو تم سے آگے ہیں وہ راستہ نہیں دیں گے۔ اور شراب پی کے بڑے تجربے ہوئے ہیں ہمیں، شراب پی کے بڑے تجربے ہوئے ہیں ہمیں، شریف لوگوں کو ہم مشورہ نہیں دیں گے۔ شراب پی کے بڑے تجربے ہوئے ہیں ہمیں، شریف لوگوں کو ہم مشورہ نہیں دیں گے۔ ہم اپنے دل سے تمہیں چاہنے لگے ہیں، ہم اپنے دل سے تمہیں چاہنے لگے ہیں، مگر خطا معاف کہ گھر کا پتہ نہیں دیں گے۔